पाकिस्तान बहुत बड़ी ताकत है, 5वीं 6ठी पावर बनी चुके हैं। भारत की तो जो ख्वाहिश है वो ये है कि अपने आप को सुपर पावर बना ले। उनकी जो डिजाइन है वो बड़े हैं। हिंदुस्तान का नुक्ता नज़र ये है कि पाकिस्तान कश्मीर को भूल जाए। हमारे फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी भी और प्राइम मिनिस्टर साहब भी कह चुके हैं कि हिंदुस्तान पहले 2 दफा उसने जो सर्जिकल स्ट्राइक की, पाकिस्तान के खिलाफ कुछ भी कर सकता है। दूसरा, भारत इस वक्त जो है चीन के सामने खड़ा है। तो आप ये देखें कि दोनों 62 में और था, 2020 में और है। दोनों वक्तों में बहुत फर्क है। दुश्मन आमने सामने वही पुराने हैं, लेकिन ठीक है गालिब साहब, आपकी बात गालिब साहब, अगर मैं आपसे पूछूं कि जिस निचली सतह पे पाकिस्तान के और हिंदुस्तान के ताल्लुकात जा चुके हैं, हर वक्त लगता है कि जी ये कॉन्फ्लिक्ट को जो नाम कॉन्फ्लिक्ट होगा, सर्जिकल स्ट्राइक हिंदुस्तान रोज़ाना धमकी देता है हम करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। वर्किंग रिलेशनशिप भी ख़त्म हो रहा है। जिस तरीके से आप देख लें डिप्लोमेटिक स्ट्रेंथ कम कर दी गई है दोनों तरफ से। आप किधर ताल्लुकात को जाता हुआ देखते हैं? आपके ख्याल में कोई नई बिगिनिंग बन सकती है? बाहर से इंटरवेंशन को हो नहीं रही, आपके ख्याल में बायलैटरली कोई चीज़ मसला हल नहीं हो रहा, तो ये आपके ख्याल में किधर जाएगा मामला? हिंदुस्तान पाकिस्तान के ताल्लुकात किस तरफ जाएंगे? एहतशाम साहब, ये जो है ना, ये सिर्फ रीजनल या बायलैटरल मामला नहीं है। इस वक्त भारत के पीछे मगरब मौजूद है, जिसके पीछे अमेरिका मौजूद है, जिसके पीछे यूरोपियन यूनियन मौजूद है, जिसके पीछे ऑस्ट्रेलिया है, जापान है। आप ये देखें कि भारत में यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान के साथ मिलकर इंडियन ओशन पे कंट्रोल करने के लिए आज से कुछ बरस पहले जो उन्होंने एक फोर्स बनाई थी, क्वाड्रिलेटरल फोर्स। भारत की तो जो ख्वाहिश है वो ये है कि अपने आप को सुपर पावर बना ले। उनकी जो डिजाइन है वो बड़े हैं। देखिए, मुझे तो जो नजर आता है जी, अगर इस बरस इलेक्शंस अमेरिका में ना हो रहे होते और आज से 2 बरसों के बाद होते या 3 वर्षों के बाद होते, तो इस वक्त ये कॉन्फ्लिक्ट जो है बहुत तेजी के साथ फैलने के अमकानात थे। मैं इस रीजन में खतरे को बढ़ता हुआ नहीं देख रहा, जो कि भारत और चाइना का एरिया है या भारत और मकबूजा कश्मीर का एरिया है। ईरान में मुमकिनात है कि जी ये आइंदा इलेक्शन से मजीद करीब तक जब होंगे तो इसमें हालात खराब हो जाएं। ठीक है, गालिब साहब ने बात की कि इंडिया को सपोर्ट कर रहा है इस वक्त अमेरिका, तो फिर अमेरिका सामने स्क्रीन पर आकर बार बार सालिसी की पेशकश कर रहा है, क्या फायदा हुआ? देखिए, 2-3 चीज़ें बड़ी अहम है इस हवाले से। जिस तरह गालिब साहब ने बताया कि प्रेसिडेंट ट्रम्प जो है ना, उनको नवंबर में जो उनका दूसरी टर्म के लिए इलेक्शन हो रहा है, वो पूरी उनकी कोशिश है कि मैं इलेक्शन जीत जाऊँ। कोविड-19 के कॉन्टेस्ट में उनकी पॉपुलैरिटी का ग्राफ बड़ी ज़बरदस्त तरीके से नीचे गया है। तो अमेरिका पाकिस्तान से भी ताल्लुकात रखना चाहता है। हिंदुस्तान से मामलात उनका कमर्शियल और ट्रेड रिलेशन उनके बहुत ज़्यादा अहमियत वाले हैं। उनको बहुत ज़्यादा उनकी ज़रूरत है। सो कॉल्ड डेमोक्रेसी सबसे बड़ी वो है, जमहूरियत है। लेकिन जिस तरीके से उनके बिजनेस और इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं, उनको मजबूर करते हैं कि उस तरफ जाएँ, हिंदुस्तान से ज़्यादा ताल्लुकात रखें। ठीक है, ओवर द ईयर्स मामलात हमारे उनके साथ इतने अच्छे नहीं रहे। वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप उनकी हिंदुस्तान के साथ ज़्यादा गहरी है हमारी निस्बत। लेकिन अमेरिका पाकिस्तान से भी ताल्लुकात बेहतर करना चाहता है। अब सवाल यह है कि सारे मामले में अमेरिका एक्टिवली क्यों नहीं सामने आता, क्यों नहीं फोर्स करता हिंदुस्तान को? कह तो दिया 2-3 दफ़ा, लेकिन साथ प्रेसिडेंट ट्रम्प ये भी कहते हैं कि जी अगर हिंदुस्तान मानेगा, कहेगा, तो फिर हम सालिसी के लिए तैयार होंगे। उन तो कहते हैं दोनों पार्टियां अमेरिका ये कहता है, लेकिन हिंदुस्तान मना कर देता है। वो कहते हैं जी हमने नहीं करना, ये हमारा मामला ऐसा है कि हम बायलैटरली 2 तरफा तौर पे हल करेंगे। हिंदुस्तान का नुक्ता नज़र ये है कि पाकिस्तान कश्मीर को भूल जाए। हमारे फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी भी और प्राइम मिनिस्टर साहब भी कह चुके हैं कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के खिलाफ कुछ भी कर सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से भी पूरी तैयारी है। सब लोग कहते हैं कि हम ऐसे नहीं बैठे हुए। आपका क्या ख्याल है? आपको क्या लगता है गालिब साहब कि ये कितना पोटेंशियल थ्रेट पाकिस्तान के लिए हो सकता है? तो हिंदुस्तान पहले 2 दफ़ा उसने जो सर्जिकल स्ट्राइक की, आपके ख्याल में आपको लगता है कि कुछ करेगा आने वाले दिनों में पाकिस्तान के खिलाफ कुछ? देखें, एक चीज अगर आप भारतीय जहन से सोचे ना, तो आपको बहुत चीज क्लियरली नजर आनी शुरू हो जाएगी। कहीं ना कहीं वो जरूर इस किस्म के कोई एक्टिविटी करने का सोच रहा होगा इस वक्त, कि वहां से कुछ लेके जब टेबल पे बैठ के गुफ्तगू की जाए तो तब हम एक बेहतर पोजीशन में हो। बहुत क्लोजली मॉनिटर करने की जरूरत है भारतीय एक्टिविटीज को, और बिलखसूस हमें भारत के मिसाइल प्रोग्राम और भारत की
ایئر فورس کی جو موومنٹس ہے ایئر بیسز پہ اس کو بہت کلوزلی مانیٹر کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، اور انٹیلیجنس گیدرنگ جتنی بھی وہاں سے ہو رہی ہے اور پاکستان میں جتنا پتہ چل رہا ہے اس کے حساب سے ڈیفینیٹلی کچھ نہ کچھ پک رہا ہے نیو دہلی میں کہ وہ سوچ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل سطح پہ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ امریکہ، یورپین یونین، چائنا، رشیا جو بھی کہتے رہے ہیں، ہندوستان کو تو لگتا ہے کہ بہت زیادہ جس کو کہتے ہیں شاید ملتی رہی ہے ایک زمانے میں، ابھی آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ان کا کنسرن کیا ہو سکتا ہے کہ بھی یہاں پہ دونوں نیوکلیر پاورز ہیں، خدا نہ خواستہ کچھ ہوتا ہے تو ساری دنیا ڈیسٹیبلائز ہوگی، آپ کے خیال میں ان کا رول کیا بنتا ہے اور وہ کیا واقعی چاہ رہے ہیں کہ ان کے تعلقات بہتر کرنے کے حوالے سے کچھ معاملات ٹھیک کیے جائیں؟ نہیں، وہ آپ کو امریکہ کبھی بھی یہ نہیں کرے گا جی. میں نے ایک دفعہ ایک پہلے پروگرام میں مجھے یاد نہیں شاید آپ ہی کے پروگرام میں کہا تھا کہ امریکی ثالثی کی پیشکش جو ہے نا وہ بالکل ایک ہومیوپیتھ میڈیسن کی طرح ہے، اگر وہ آپ کو نقصان نہیں دیتی تو فائدہ بھی نہیں دیتی، تو اگر جسٹ ٹیک اٹ لائک دیٹ، اس سے زیادہ کچھ بھی اس کی ویلیو نہیں ہے، وہ صرف ایک سفارتی گمکری ہے جس کے تحت وہ لوگ جو ہیں کہ دنیا کو یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہم حالات ایک خطے میں جہاں کے دو نیوکلیر پاورز ہیں ہم بہتر کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہتے ہیں. کریں گے کچھ نہیں، وہ جو بھی کریں گے وہ بھارت کی ایما پہ کریں گے، اور جو کچھ کریں گے بھارت کی سپورٹ میں کریں گے. وہ اس لیے کریں گے کہ بھارت ایک تو پہلی بات جو آپ نے بھی پہلے پروگرام کے شروع میں کہی تھی، ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے ان کے لیے اور ویسٹ کے لیے. دوسرا، بھارت اس وقت جو ہے چین کے سامنے کھڑا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ دونوں 62 میں اور تھا، 2020 میں اور ہے، دونوں وقتوں میں بہت فرق ہے اس وقت. لیکن جو حالات تھے نا انٹرنیشنل جو پالیٹکس چل رہی تھی اور جو بالخصوص ریجنل پالیٹکس چل رہی تھی، وہ اس قسم کی پالیٹکس نہیں تھی جو اس وقت ہے جی. اس وقت جو وائلنس تھی وہ آن اے اسکیل 1 to 10 2 تھی، اس وقت وائلنس آن اے اسکیل 1 to 10 9.5 چل رہی ہے. دشمن آمنے سامنے وہی پرانے ہیں، لیکن ٹھیک ہے غالب صاحب آپ کی بات. آپ کے خیال میں چائنا اور پاکستان کی جو سینرجی ڈیولپ ہو رہی ہے یہ ہمارے لیے کتنی اہم ہے، اور کیا اس کو کوئی نقصان پہنچانے کی جو کوششیں باہر سے ہو رہی ہیں خاص طور پہ چائنا، ہندوستان اور امریکہ کی، وہ کامیاب ہوں گی؟ دیکھیے، کامیابی کا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا جی، وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس طریقے سے ہم اپنی چالیں چلتے ہیں اور کس طریقے سے باقی دنیا جو ہے وہ اپنی چالیں چلتی ہے. لیکن ایک چیز کا مجھے پورا یقین ہے کہ سی پیک جو ہے وہ پاکستان اور چین کی دوستی کا جو اکنامک کانٹینٹ ہے اس کے لیے بے حد اہم تھا، کیونکہ آج سے 15 برس پہلے کی اگر آپ پاک چین دوستی دیکھیں تو وہ پولیٹیکلی تو بہت سٹرونگ تھی، لیکن اس میں سبسٹنس کوئی نہیں تھا. اور جب سے سی پیک شروع ہوا ہے تو اس وقت سے سی پیک کے بعد سے پاکستان اور چین کا ایک اکنامک ریلیشن شپ جو ہے اس کی ڈیپتھ اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ وہ امریکہ کو جو چیز تنگ کرتی ہے وہ یہی ہے. تو امریکہ جو ہے ڈیفینیٹلی کوشش کرے گا کہ کسی طرح سی پیک کو ڈیریل کیا جائے، ڈیفینیٹلی وہ اس قسم کی حرکات کروانے کی کوشش کرے گا جس کے تحت پاکستان جو ہے کمزور پوزیشن میں آ جائے اور سی پیک جو ہے کسی طریقے سے وہ تھوڑا پیچھے اس کو لے جایا جائے اور اس کی سپیڈ بھی سلو کی جائے. اور اول تو ان کی یہی کوشش ہوگی کہ مکمل اس کا خاتمہ کر دیا جائے. لیکن یہ آپ کے لیے، چین کے لیے، اس ریجن کے لیے اتنا اہم ہے سی پیک کہ ہم لوگ سوچ بھی نہیں سکتے. یہ آج سے 25 برسوں کے بعد ہمارے علاقے میں پتہ چلے گا. اپنا خیال رکھے گا. اللہ